बहुत बड़ा सबज बाग दिखाए, खुदा पे यकीन करो एक पे भी काम नहीं हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक मौका मिला था इस वक्त, जो आम आवाम है उसका जो कंसर्न है वो बुनियादी तौर पर महंगाई है। उन वादे हैं जो अभी तक मुकम्मल नहीं हुए, उन वादों को मुकम्मल करेंगे तब जाके जो है वो जो पहली हुकूमतें थीं वो कर्जा लेके मुल्क चला रही थी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चैनल 51 के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सकलैन ज़फ़र हमाना। नाजरीन, KPK में बल्दियाती इलेक्शन हुए जिनमें PTI को इस वक्त भारी और बुरी तरह से PTI शिकस्त खा गई है, जबकि JUIF यानी मौलाना फजल रहमान की जमात इस वक्त बल्दिया इलेक्शन में KPK को लीड कर रही है। हालांकि मौलाना फजल रहमान की वही जमात है जिसके पास सिर्फ इससे पहले जनरल इलेक्शन में सिर्फ 3 सीटें थी। नाजरीन, इस पर अपोजिशन बार बार हुकूमती जमात पर ताबड़तोड़ हमले कर रही है और अपोजिशन का कहना था कि PTI को इस बुरी शिकस्त के बाद कोई भी उम्मीदवार ऐसा नहीं बचेगा जो कि PTI की टिकट पर इलेक्शन लड़ना पसंद भी करेगा। जबकि मरियम नवाज़ का कहना है कि JUIF यानी मौलाना फजल रहमान की जीत दरअसल मुस्लिम लीग नून की जीत है। इस मौके पर इमरान खान ने कहा है कि हम अपनी शिकस्त को तस्लीम करते हैं, जबकि आइंदा जो इंतखाबात होंगे उनमें इमरान खान साहब ने खुद अगले इंतखाबात जो दूसरा मरहला बल्दिया इलेक्शन का है उनमें खुद निगरानी करने का फ़ैसला किया है। नाज़रीन, ये तो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान इनके दरमियान तांग झांग चलती रहेगी, लेकिन असल जो तज्ज़िया है वो अवाम का है। आइए जानते हैं कि अवाम का इस बारे में क्या कहना है। अवाम से जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर बल्दिया इलेक्शन में अवाम ने PTI को क्यों मुस्तरद किया और JUIF यानी मौलाना फजल रहमान किस बिना पर इस वक्त वहाँ पर लीड कर रहे हैं, जीत रहे हैं। सबसे बड़ी वजह ये है महंगाई है जी। उधर गरीब लोग रहते हैं, गरीब लोगों ने इन्होंने बड़े सबज बाग दिखाए, बहुत बड़ा सबज बाग दिखाए, खुदा पे यकीन करो एक पे भी काम नहीं हुआ। यही है, वायदा करते हैं, कहते हैं ये कर दूंगा, जन्नत मेरे पाँव में है, जन्नत मेरे जेब में है, मगर देते कुछ भी नहीं। मतलब अवाम ने वहाँ पे इनको जो मुस्तरद किया, आप समझते हैं कि ठीक किया है? इन्होंने ठीक किया, बिल्कुल अल्लाह का और रसूल की ज़िंदगी ठीक किया, क्योंकि झूठ है, झूठ पे झूठ है। देखो वो उस दिन वो उनका एक वज़ीर बनेर में तकरीर कर रहा था ना, वो कहना है उसका वो उधरी का है, वो उसका बड़ा बेहतरीन नाम है, मेरा सही। उसने जब कहा कि वज़ीर आज़म ने उधर ग्रीन लाइन दे दी। ग्रीन लाइन का मनसूबा कब था? आज एक बच्चा जो है रात पैदा होता है वो भी सियासत। इसकी असल वजह महंगाई समझते हैं या इसके अलावा कोई और भी वजह है? महंगाई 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 और कुछ भी नहीं। और इसकी पॉलिसियाँ, इसके कहना कहना और इसका जो बोल चाल अच्छा है, खूबसूरत लड़का है, अच्छा है, तो आप, मगर बात यह है कि सिर्फ झूठ है और महंगाई है बस। आप खुश हैं कि JUIF वहाँ पे जीती है, मौलाना फजल रहमान की पार्टी जीती है, जो खुश हैं आप? इंशाअल्लाह के सूबाई में भी ये होगा, वज़ीर आला होगा मौलाना फजल रहमान। मौलाना फजल रहमान। सब लोगों ने उधर वायदे और कुरान पाक पे हाथ रखा है। मैं उधर रहता हूँ, मुझे पता है। अच्छा, आप वहीं के हैं? हाँ, इंशाअल्लाह। किस पार्टी को सपोर्ट करें? आप भी मौलाना फजल रहमान के सपोर्टर हैं? नहीं, सपोर्टर हैं मौलाना, क्योंकि हमारा दीन इस्लाम, मज़हब इस्लाम के ऊपर है, तो फिर एक मौलाना की मुखालफत करके हम गुनहगार हों? जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी, क्या नाम है आपका सर? जी अकबर हुसैन मेरा नाम है। अकबर हुसैन, आप मुझे बताइएगा कि KPK में बल्दिया में इस वक्त जो हुक्मरान जमात है यानी PTI है, बड़े बुरे तरीके से हारी है। आप इस पर क्या कहना चाहेंगे? कौन सी वजूहत थी जिनकी वजह से PTI को शिकस्त का सामना करना पड़ा है? जी देखें, सबसे पहले तो जिस तरह से इमरान खान साहब की पार्टी को जिस तरह से पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा मैंडेट मिला और उसके नतीजे में पूरे पाकिस्तान भर में इमरान खान साहब की हुकूमत आई और ये 3 साल का टेन्योर पूरा हुआ और 3 साल के टेन्योर के अंदर आपने देखा कि जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक मौका मिला था इस वक्त, एक कमज़ोर अपोजिशन का एक सामना था। ऐसे में तमाम जितने भी जो पाकिस्तान के स्टेक होल्डर्स थे वो इस पार्टी के साथ थी, लेकिन बदकिस्मती से जिस तरह से डिलीवर करना चाहिए था इस पार्टी को, वो डिलीवर नहीं कर सकी। और ऐसे में आपने देखा कि पाकिस्तान भर के अंदर जहाँ पाकिस्तान के मुख्तलिफ इदारे ज़बोहाली का शिकार है, वहीं पे महंगाई की जो एक तूफ़ान जो इस मुल्क के अंदर आया, उसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एक ग्राफ था उसको ऊपर जाने के बजाय वो नीचे आया। और आप इस शिकस्त को महंगाई की वजह करार दें? महंगाई की वजह से अवाम ने मुस्तरद किया है। देखिए, जहाँ बुनियादी तौर पर महंगाई एक रीज़न बनी है, जो आम आवाम है उसका जो कंसर्न है वो बुनियादी तौर पर महंगाई है। उनको वो देखते हैं कि यार उनके बुनियादी ज़रूरियात है वो महंगी हो रही हैं, तो एक तो रीज़न तो यही है।
دوسری بات جو خود عمران خان صاحب کی جو بہت سارے سلوگنز وہ لے کر آئے تھے، پاکستان کو چینج کرنے کی بات کی تھی، لیکن ہم نے دیکھا کہ وہ چینج نہیں لا سکے. جو باتیں انہوں نے کی تھی، جو بڑے بڑے وعدے کیے تھے وہ نہیں کیے تھے. اس کا اثر آپ نے بلدیاتی الیکشن پشاور کے اندر آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے بڑی شکست ہوئی. جی بالکل. خان صاحب نے پچھلے دنوں ٹویٹ کیا کہ کچھ کینڈیڈیٹس کو جو ہے نا، کچھ غلط کینڈیڈیٹس کو ہم نے ٹکٹس دے دیے ہیں، جس کی وجہ سے یہ چیزیں سامنے آئی ہیں. مگر میرے نظریے سے جو میرا پوائنٹ آف ویو ہے اس میں یہی ہے کہ خان صاحب نے جو وعدے کیے تھے وہ ابھی تک مکمل نہیں کیے. اور اگر ہم کے پی کے کی بات کریں تو وہاں پہ ہمیشہ نئی حکومت آئی ہے. ہر الیکشن میں نئے جو لوگ ہیں ان کا چہرہ وہ لوگ سامنے لے کے آئے. لیکن کے پی کے میں ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے 10 سالوں سے پی ٹی آئی ہی لیڈ کر رہی ہے، لیکن اس بار 10 سالوں کے بعد، یعنی پچھلے گورنمنٹ بھی وہاں پر پی ٹی آئی کی تھی، اب 3 سال ہو چکے ہیں، اب بھی پی ٹی آئی وہاں پر لیڈ کر رہی ہے. لیکن بلدیہ میں وہاں پر اس وقت پی ٹی آئی کو بڑی بری طرح سے شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے اور جے یو آئی ایف جیتی ہے. تو جے یو آئی ایف کے متعلق آپ کچھ کہنا چاہیں گے مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں؟ نہیں، ان کے بارے میں فی الحال مذہب کارڈ استعمال کر کے انہوں نے ووٹ لیا ہے، یا کیا کہیں گے اس پہ؟ نہیں، مذہب کارڈ تو پاکستان میں استعمال ہو ہی نہیں سکتا نا. اگر ہوتا تو جماعت اسلامی جو تھی وہ بھی جیتتی کئی جگہوں پہ. لیکن بات وہی کروں گا کہ خان صاحب نے جو وعدے کیے تھے، اور ویسے بھی ایک اور بات ہے کہ کے پی کے اندر بے شک حکومت پی ٹی آئی کی حکومت پچھلے کئی عرصے سے رہی ہے، لیکن اس سے پہلے وہ چینج کرتے رہے ہیں. کبھی اے این پی، کبھی جے یو آئی فے، کبھی نون لیگ، یہ سارے لوگ آتے رہے ہیں. تو وہ لوگ عقل مند ہیں کہ وہ دیکھتے ہیں کہ کون ان کے فائدے کی بات کر رہا ہے اور کون ان کے نقصان کی بات کر رہا ہے. تو میرے خیال سے خان صاحب کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اگر انہوں نے آگے کنٹینیو کرنا ہے، اپنی حکومت کو آگے لے کے چلنا ہے، تو کون کون سے وعدے ہیں جو ابھی تک مکمل نہیں ہوئے، ان وعدوں کو مکمل کریں گے تب جا کے جو ہے وہ خان. مریم نواز نے اسی الیکشن کو بیس بنا کر انہوں نے عمران خان صاحب سے استعفے کا مطالبہ بھی کیا ہے، آپ اس پر کیا کہیں گے؟ استعفے کے مطالبے تو میں دیکھتا رہا ہوں کہ پچھلے کئی عرصے سے کبھی خان صاحب کرتے ہیں، کبھی میاں صاحب کرتے ہیں، کبھی زرداری بھی کرتا ہے، شہباز شریف، سارے کرتے رہتے ہیں استعفے کے مطالبے. لیکن استعفیٰ اس طرح نہیں ہوتا، نہ لیا جا سکتا ہے. یعنی پی ٹی آئی کو 5 سال مکمل کرنے چاہیے؟ ڈیفینیٹلی کرنے چاہیے، کیونکہ ریزن یہ ہے کہ جو پہلے لوگ تھے وہ بھی تو اپنا کام کر کے گئے تھے. تو اب ایک نئی چیز آئی ہے سامنے. اور ایک چیز میں یہاں پہ اپنے دیکھنے والوں کو یہ بھی کہوں گا کہ خان صاحب جیسا بھی بندہ ہے ہم اس کی ایمانداری پہ شک نہیں کر سکتے. اور دوسری یہ بات کہ جو پہلی حکومتیں تھیں وہ قرضہ لے کے ملک چلا رہی تھیں. ٹھیک ہے، قرضہ تو انہوں نے بھی لیا ہے اور آئی ایم ایف کے پاس بھی گئے ہیں اور سعودی عرب سے بھی ابھی انہوں نے $3 ارب لیے ہیں. لیکن قرضہ وہ عوام کو فیسیلیٹیٹ اس طرح کر رہے تھے کہ قرضہ لیا میٹرو بس بنا دی، قرضہ لیا اورنج میٹرو جو ہے وہ بنا دی. ٹھیک ہے، خان کرپشن بھی کی، کیا کہیں گے؟ کرپشن تو ڈیفینیٹلی کی، وہ تو سیاستدانوں کا حق ہوتا ہے، وہ تو ازل سے ان کا حق چلتا آ رہا ہے، وہ تو انہوں نے کرنی ہے. لیکن خان صاحب کی یہ پلس پوائنٹ ہے کہ وہ جو اسٹریٹ فارورڈ بندہ ہے، وہ جو اگر مشکل ہے ملک کے اندر تو سپورٹ پی ٹی آئی کو کر رہے ہیں؟ نہیں، میں پی ٹی آئی کو سپورٹ نہیں کرتا. میں بیسیکلی ایک ایجنڈے کو سپورٹ کرتا ہوں کہ جو ریالٹی ہے وہ عوام کو بتانی چاہیے. یعنی پی ٹی آئی ابھی جو گورنمنٹ کر رہی ہے اب اس سے مطمئن ہے، یہ 3 سال یہ ہو گئے اور وہاں پہ الیکشن اب کیا کہتے ہیں، وہ پی ٹی آئی کو جیتنا چاہیے؟ ڈیفینیٹلی پی ٹی آئی کو جیتنا چاہیے، کیونکہ پہلے جو لوگ تھے وہ کرتے رہے، آتے رہے، باریاں لگتی نہیں. اب نیا بندہ آیا تو اس کو موقع دے دو. 70 سال 75 سال ہو گئے ملک کو بنے ہوئے، جو نقصان ہوا ہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ 4 سال میں؟ سر اس کے اندر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو مولانا کی محنت ہے پچھلے 3 سال کے اندر مولانا لگا ہوا ہے، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ مولانا کی محنت رنگ لے کے آ رہی ہے. تو مطلب مولانا اپنی محنت کی وجہ سے یہ جو سیٹیں نکالی ہیں اس نے اپنی محنت کر کے نکالی ہیں، جیتا ہے؟ جی جی بالکل، مولانا اپنی محنت کر کے لگا ہے، یہ تو سب نظر آ رہا ہے. فیئر الیکشن سمجھتے ہیں آپ اسے؟ جی میں فیئر الیکشن سمجھتا ہوں اس کو. پی ٹی آئی کی ہار پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ پی ٹی آئی کی ہار پہ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر پی ٹی آئی کی یہی حالت رہی تو ہو سکتا ہے کہ اگلے 2 یا 3 سال کے اندر پی ٹی آئی کا نام و نشان بھی نہیں رہے گا. اور تقریباً جس طرح اس نے اپنے گھر سے شکست کھائی ہے، اسی طرح پورے یعنی کہ پنجاب سے، کے پی کے سے، سندھ سے، بلوچستان سے، سب سے ایسے ہی ہوگا. وجہ کیا بنی ہے ہار کی؟ وجہ یہی بنی ہے، مہنگائی ہے بھائی، کتنی غربت ہے خود آپ کو پتہ ہے، آپ خود بتا سکتے ہیں اس کے بارے میں. مطلب مہنگائی کی وجہ سے پی ٹی آئی الیکشن ہار گئی ہے؟ جی مہنگائی کی وجہ سے. مہنگائی بھی ہے اور بھی کافی وجوہات ہے. جو عمران خان نے دعوے کیے تھے، وعدے کیے تھے بلند و بالا. ابھی یہ ایک مرحلے کا الیکشن، عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ابھی ایک مرحلے کا الیکشن ہوا ہے، جو دوسرے مرحلے کا الیکشن ہوگا وہ خود اس کی نگرانی کریں گے اور اس میں پی ٹی آئی جو ہے وہ فتح یاب ہوگی. آپ کو لگتا ہے ایسا ہوگا؟
सर मुझे तो बहुत मुश्किल लगता है, लेकिन क्योंकि आगे टाइम बहुत शॉर्ट है, अगर टाइम कोई लॉन्ग होता है तो पीटीआई अपनी इसकी मेन वजह यही है कि हमने जो निचली सतह पर टिकट नहीं दिए थे, सबसे बड़ी मसला यही था, क्योंकि हमने वो जो टिकट दिए थे ना, टिकट नहीं दिए थे, और जो बल्दियत में तो उम्मीदवार थे, यानी आपका कहने का मतलब है उनका चुनाव सही नहीं हुआ। वो चुनाव तो सही था थोड़ा, लेकिन उसका जो निचली सतह पर हमने टिकट जारी नहीं किए थे ना, सबसे बड़ा मसला यही है। महंगाई की वजह से आप क्या मतलब कहने का, महंगाई की वजह से लोगों ने मुस्तरद नहीं किया? नहीं, महंगाई की वजह नहीं है, क्योंकि हम इंशाल्लाह आने वाले जनरल इलेक्शन में पता चल जाएगा। इंशाल्लाह जो गलती अभी हमने की है ना, वो जनरल इलेक्शन में हम पूरा करेंगे। मतलब आपका कहने का मतलब है कि बल्दिया इलेक्शन में बेशक हार हुई है, लेकिन जनरल इलेक्शन में आप दोबारा पीटीआई को जिता देंगे? भाई ये कोई बड़ा मसला नहीं है, कोई बड़ा इशू नहीं है। हम मरकज़ में हमारा हुकूमत है, सूबे में हमारा हुकूमत है, ये तो कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। लोग वहाँ पे मुतमईन है पीटीआई वहाँ से हारी है? बिल्कुल सजी, हम मुतमईन है, बिल्कुल पीटीआई से पीटीआई के हारने से मुतमईन है? बिल्कुल, ये हार नहीं हुआ है। इमरान खान के साथ हम खड़े आखिरी दम तक। जी, यहाँ मौजूद लोगों का कहना था कि पीटीआई दरअसल अपनी ही कारकर्दगी की बुनियाद पर हारी है। पीटीआई को महंगाई की वजह से बल्दिया इलेक्शन में शिकस्त हुई है। अवाम ने यह भी कहा है कि अगर इसी तरह इनकी कारकर्दगी जारी रही तो केपीके के साथ साथ जनरल इलेक्शन में भी अगला यानी 2023 का इलेक्शन भी पीटीआई वाज़ अक्सरियत से हार जाएगी। इसके साथ ही कैमरामैन फ्रांसिस विलियम के साथ सकलैन ज़फ़र हमवाना, 51 न्यूज़ इस्लामाबाद।